शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद जो है वो थाने के अंदर हुआ है और थाना जो है ना वो आपका इस्लामाबाद का है और FIA की जनाब कस्टडी है और FIA का थाना है इस्लामाबाद का थाना है। पंजाब के किसी थाने के अंदर या किसी जेल के अंदर जैसे वो फैसलाबाद के एक सब इंस्पेक्टर जिसने एक खातून के ऊपर पिस्टल ताना था वो नौकरी से बर्खास्त हो गया है। उन्हें ट्रीट करता है, उनकी जान माल और इज्जत के दरपे होता है। ये हर आपको नजर आएंगी। तो इंशाअल्लाह पंजाब हुकूमत, PTI की हुकूमत और वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज लाई साहब की क़यादत में आज ये जो बिल पास हुआ है, इंशाअल्लाह अब पंजाब के अंदर मैं तमाम उन दोस्तों को, तमाम उन शहरियों को जिन्होंने अगर प्राइवेट लेवल पे कहीं से सूद के ऊपर कर्जा लिया हुआ है और वो उन्हें तंग कर रहा है, फौरी तौर पर अपने मुतलका SHO को, फौरी तौर पर अपने मुतलका MNA MPA को, फौरी तौर पर PTI के जितने यूनियन काउंसिल से लेकर डिस्ट्रिक्ट लेवल के ओहदेदारान हैं वो उनसे राब्ता करें। इंशाअल्लाह अब पुलिस और इंतजामिया वो उनके लिए हेल्पफुल होगी उस सूदी घन चक्कर से उनको निकालने के लिए। और वो सूद का कारोबार करने वाला वो जो जालिम शख्स है जो उनको कैपिटल इनकम तो वहीं पर रख के उनसे जनाब मुख्तलिफ किस्म के लाखों रुपए की जनाब वो निकलवा रहा है। इंशाअल्लाह अब इस किस्म का मुआशी जुल्म और जबर और इस्तेहसाल पंजाब के अंदर नहीं होगा। और मैं चौधरी परवेज लाई साहब को खराज तहसीन पेश करूंगा। उन्होंने ये काम करके अपनी दुनिया भी संवारी है और अपनी आखिरत भी संवारी है। और आज जिस MPA ने इस बिल को पास करने के हवाले से वोट दिया, सपोर्ट की, मैं कि अल्लाह पाक दुनिया के अंदर भी उसको सुरखरू करेगा और आखिरत के अंदर भी सुरखरू करेगा। उसके अलावा आखिर में सिर्फ एक बात कहूंगा, चौधरी परवेज लाई साहब ने उलमा के साथ मीटिंग में भी ये वादा किया था, अभी मुहर्रम के हवाले से जो इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन कॉन्फ्रेंस हुई थी, मीटिंग हुई थी 90 शाहरा में, वहां पे हर मकतबा फिक्र के उलमा मौजूद थे। चौधरी परवेज लाई साहब ने उनसे कमिट किया था कि जितना अरसा इंशाअल्लाह वो इक़्तिदार में है, PTI की हुकूमत जितना अरसा है, हम हर मौके पे दामे दरमे सुखने हम इस्लाम की और दीन की सरबुलंदी की जंग लड़ेंगे। मैं समझता हूं कि मेरे लीडर और कायद इमरान खान साहब के हवाले से भी सारी दुनिया जानती है कि पिछले 4 सालों में उन्होंने एक वजीर आजम की हैसियत से आलमी सतह पे जो इस्लामोफोबिया की जो एक फजा और एक माहौल पिछले 35-40 साल से बना हुआ था, उसके खिलाफ अगर किसी ने जंग लड़ी है किसी मुल्क के लीडर ने, तो वो इमरान खान साहब थे वजीर आजम पाकिस्तान की हैसियत से। अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पे, UNO के प्लेटफॉर्म पे, दौलत मुश्तरका का प्लेटफॉर्म हो, यूरोपीय यूनियन का प्लेटफॉर्म हो, सार्क का प्लेटफॉर्म हो, किसी लेवल का भी आपका नेशनल, इंटरनेशनल या रीजनल प्लेटफॉर्म हो, उस पे खड़े होके इमरान खान साहब ने नामूस रसालत की जंग लड़ी। उस पे खड़े होके इस्लामोफोबिया के खिलाफ जो एक जनाब माहौल बनाया होता था उसके खिलाफ उन्होंने स्ट्रगल की और फिर 15 मार्च का दिन UNO के अंदर तय कर दिया गया इस हवाले से। तो मैं ये समझता हूं कि जिस लीडर इमरान खान की ये डिस्टिंक्शन हो, उस लीडर की क़यादत में चौधरी परवेज लाई साहब ने ये जो कारनामा सर अंजाम दिया है, ये काबिल तहसीन है। और इंशाअल्लाह इसके असरात पंजाब के अंदर कम अज कम उन हजारों फैमिलीज, लाखों फैमिलीज के जो प्राइवेट सतह के ऊपर सूदी जनाब माफिया के जनाब शिकंजे में कसे हुए हैं, उनसे इंशाअल्लाह उनको जो है वो निजात मिलेगी। और आखिरी चीज मैं आपके सामने रख दूं, आज हमने असेंबली के अंदर एक वो बिल दोबारा पास किया है जो इन्होंने असेंबली के पूरे स्टाफ को वजारत कानून के अंडर कर दिया था। हमने दोबारा उसको ओरिजिनल हालत के अंदर बहाल किया, लेकिन वो बिल गवर्नर साहब के पास गया, लेकिन गवर्नर साहब ने शायद ऊपर से बेगम सफदर अवान साहिबा की और सुल्तान मजबूरुद्दीन शहबाज शरीफ साहब की इंस्ट्रक्शन थी, उन्होंने उसको वापस भेज दिया। आज दोबारा उसको यूनानिमसली पास किया है और पंजाब असेंबली के अंदर तमाम ऐवान के मेंबरान ने
متفقہ طور پر ایک میسج بھیجا ہے. راجہ بشارت صاحب نے بھی وزیر پارلیمانی امور کی حیثیت سے انہیں میسج دیا ہے اور پوری حکومت نے میسج دیا ہے کہ خدارا گورنر صاحب پنجاب کی عوام کی بہتری کے لیے اگر کوئی قانون سازی ہم کریں گے تو اس کے رستے میں آپ نے رکاوٹ نہیں بننا, آپ نے اپنا منہ کالا نہیں کرنا. ہم اس وقت یہاں پر عوام کی خدمت کرنے کے لیے آئے ہیں, خدمت کرنے کے لیے نہیں آئے. یہاں پر ہم کوئی آل شریف یا آل زرداری یا ہم ان کی اطاعت و خدمت کے لیے یہاں نہیں آئے. ہم پنجاب کی عوام کی خدمت کے لیے آئے ہیں اور اس خدمت کو سر انجام دینے کے لیے جس قسم کی قانون سازی اور پالیسی میکنگ وہ ہم کریں گے تو آپ کا آئینی اور قانونی فرض بنتا ہے کہ آپ اس کے لیے ممد اور معاون ثابت ہوں اور اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری کریں, نہ کہ آپ اس کے رستے کے اندر رکاوٹ کھڑی کریں. تو آج یہ میسج بھی ہم نے گورنر کو دیا ہے اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ گورنر اس میسج کو جو ہے وہ تھوڑے کو جو ہے وہ زیادہ سمجھیں گے. اچھا چوہان صاحب یہ فرمائیے گا کہ 25 مئی کو جو واقعہ ہوا تھا پی ٹی آئی کے ورکروں کے ساتھ, اس کے اوپر ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ کچھ لوگ جو بیوروکریٹ ہیں طاقتور وہ سفارشیں کرا کر وہ بچ گئے, وہ سائڈ پہ ہو گئے, کچھ لوگ اس کی زد میں آ گئے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ بلا تفریق وہ کارروائی کہاں تک پہنچی ہے اور ابھی تک کتنے لوگ جو ہیں ان کو برخاست کیا نوکری سے اور کتنے لوگ ہیں وہ جیل میں؟ دیکھیں, جب اقتدار کے اندر ہم آئے تھے پنجاب میں فوری طور پہ اینٹی وکٹمائزیشن کمیٹی بنی ہے, مسلسل وہ اس کے اوپر کام کر رہی ہے, اچھا خاصا ڈیٹا اکٹھا کر لیا ہے. جو لوگ حد درجہ وائلیشن کے مرتکب ہوئے تھے, حد درجہ, جیسے وہ فیصلہ آباد کے ایک سب انسپیکٹر جس نے ایک خاتون کے اوپر پسٹل تانا تھا وہ نوکری سے برخاست ہو گیا ہے. اسی طریقے سے اور بی سی او, ایس ایچ اوز, ایس پی, ڈی ایس پی ہیں, ڈی آئی جیز ہیں جن کو جناب پوسٹنگ ٹرانسفر اور ان کو جناب ان کے خلاف تعدیبی کارروائی شروع کر دی گئی ہے. تو آپ بے غم رہیں, اس ایشو کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے اور نہ کوئی انتقامی سیاست ہے. یہ بھی سن لیں, اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہم انتقام لے رہے ہیں, نہیں, قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے ہم ان کا اس وجہ سے احتساب کر رہے ہیں کہ اقتدار سدا کسی پارٹی کا نہیں ہوتا, نہ کسی شخصیت کا ہوتا ہے. آج اگر ہمارا اقتدار ہے کل کسی اور پارٹی کا ہوگا, تو کم از کم ایسی روایت نہیں پڑنی چاہیے ہمارے صوبے کے اندر اور ملک کے اندر کہ پولیس اور انتظامیہ اور بیوروکریسی خاندانوں کو خوش کرنے کے لیے اور شخصیات کو خوش کرنے کے لیے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائیں. یہ بتائیے گا, میرا سوال دینا تھا, کل کو آپ تھانے دینے جائیں گے کہ موہین اظہر مجھ سے ڈاکٹر سے فیس مانگ رہا ہے تو میں کیسے جواب دوں گا؟ اس کا کوئی عدالت کی ہے کہ قانون کا مس یوز نہیں ہونا چاہیے, قانون بن جاتے ہیں وہاں پہ اس کا مس یوز ہونا ہو جاتا ہے. میں نے آپ کو پیسے دینے ہوں, آپ کو موہے دینے ہوں, تو آپ تھانے جا کے درخواست دینے کے لیے پیسے دیے تو آپ کو بھی پھنس جائے گا. نہیں, اس میں یہ ساری موڈیلٹیز آپ سامنے آ جائیں گی اس قانون کی. اور آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, آپ نے اچھا سوال کیا ہے کہ قانون کا غلط استعمال نہیں ہونا چاہیے. انشاءاللہ قانون کا غلط استعمال نہیں ہوگا. وہ جو پرائیویٹ لیول پہ جنا ہم نے بی سی او کیس ڈیل کیے ہوئے پچھلے 25-30 سالوں کے اندر, یہ بیچاری غریب خواتین, بیوہ عورتیں ہیں, غریب گھرانے ہیں جو 2 لاکھ 3 لاکھ 4 لاکھ 5 لاکھ جنا سود پہ پیسہ لیتے ہیں, وہ 5 لاکھ ادھر ہی رہتا ہے, وہ سود اوپر چڑھتا چڑھتا وہ 10 لاکھ تک جو ہے نا وہ ان کی اماؤنٹ پہنچ جاتی ہے اور پیسے بھی اچھے خاصے وہ 5-6 لاکھ دے چکے ہوتے ہیں. عجیب قسم کا جو ہے نا ایک نیگیٹو سا جو ہے نا یہ سود کا مافیا ہے, سودی مافیا. وہ بیچارے پریشان ہوتے ہیں وہ غریب گھرانے کہ جائیں تو کدھر جائیں, پیسے بھی بڑھتے جا رہے ہیں, دیتے بھی جا رہے ہیں. مطلب ہے کہ جس نے 2 لاکھ روپے لیا اب 5 لاکھ روپے اس کے ذمہ واجب الادا ہے اور وہ 4 لاکھ دے چکا ہے. کتنی دلچسپ آپ کے سامنے یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سر پکڑنے والی سائنس ہے یہ سودی مافیا کی. انہیں پتہ ہے کہ یہ یکمشت تو واپس کر نہیں سکتے یہ گھرانے. پھر کوئی ان کا مکان کے اوپر قبضہ کرتا ہے, کوئی جان مال اور عزت پہ ہاتھ ڈالتا ہے, تو بالکل پوری پری ریکویزٹس پوری کر کے جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ رہے گا کہ شہباز گل کی یہ گورنر کا اسمبلی کی خود مختاری کا جو معاملہ تھا وہ ایوان اقبال میں انہوں نے شروع کیا تھا. تو کیا اس وقت یہاں اجلاس چلنے والا, ایک اجلاس ایوان اقبال میں چل رہا تھا, ایک پنجاب اسمبلی میں چل رہا تھا, کیا وہ چلنے والا اجلاس غیر قانونی تھا جو اسپیکر صاحب اپنے طور پہ چلا رہے تھے, اور اس دوران جو اخراجات ہوئے ڈی اے ہوئے کیا وہ ریورس ہوئے تھے؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ اجلاس وہی ہے جو اسمبلی کے اندر تھا اور اجلاس وہی ہے جو اسپیکر نے جناب کال کیا ہے. آئین اور قانون جو ہے وہ اسپیکر کے ہوتے ہوئے کسی کو اتھارٹی نہیں دیتا
कि वो कोई असम्बली का इजलास बुलाए और जब तक स्पीकर जो है प्रोरोग ना कर दे इजलास, गैर महीना मुद्दत के लिए मुलतवी ना कर दे, उसके बाद अगर कॉल करना है तो वो गवर्नर की अथॉरिटी होती है। तो इजलास तो रेगुलर चल रहा था, प्रोरोग तो हुआ ही नहीं था, वो तो जनाब मुलतवी हो रहा था, गैर महीना मुद्दत के लिए मुलतवी नहीं हो रहा था, एडजर्न हो रहा था। अब एडजर्न और प्रोरोग में फर्क है। एडजर्न तो होता रहेगा जनाब, वो एक ही इजलास है जो एडजर्न होता है, पुनः वो चीचू की मलिया ले जाए या ईवान इकबाल ले जाए, तो वो वाला इजलास जो है वो गैर कानूनी है। आखिरी सवाल, शहबाज गिल जो है वो तशद्दुद किया जा रहा है, क्या कहेंगे? आपकी हुकूमत तो आपकी पंजाब में है, कौन कर रहा है? दूसरी बात, नवाज शरीफ के ऐलान के बाद लगता है कि पीटीआई और इनकी जो तहरीक जमातें उनकी टांगे कांप रही हैं, क्या कहेंगे आप? क्या कहा आपने? शहबाज गिल पर जो तशद्दुद हो रहा है उस हवाले से क्या कहेंगे कि पंजाब में तो आपकी गवर्नमेंट है, कौन तशद्दुद कर रहा है शहबाज गिल के ऊपर? और दूसरी बात कि नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं। शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद जो है वो थाने के अंदर हुआ है, और थाना जो है ना वो आपका इस्लामाबाद का है, और एफआईए की जनाब कस्टडी है, और एफआईए का थाना है इस्लामाबाद का थाना है। पंजाब के किसी थाने के अंदर या किसी जेल के अंदर जो है